रहीम अस्सलाम वालेकुम 92 न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ शहराम खालिक। इस बुलेटिन में मैं हूँ सैयद तनसीर जैदी और मैं हूँ अरूबा खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले बात कर लेते हैं कारोबारी दुनिया से। नाज़रीन, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होशरुबा इजाफे के बावजूद डॉलर की परवाज ना रुक सकी। डॉलर मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर जा पहुंचा है। इंटरबैंक में डॉलर ₹1.65 महंगा हुआ और तारीख में पहली बार इंटरबैंक में डॉलर की कीमत ₹204 हो चुकी है। जबकि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी का रुझान है। 100 इंडेक्स में 800 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी रिकॉर्ड की गई है। तो इस हवाले से आपको बताया कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होशरुबा इजाफे के बावजूद डॉलर की परवाज ना रुक सकी। डॉलर मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। इंटरबैंक में डॉलर ₹1.65 महंगा हो चुका है। तारीख में पहली बार इंटरबैंक में डॉलर ₹204 का हो चुका है। और अगर बात करें पाकिस्तान स्टॉक मार्केट की तो वहां पर भी शदीद मंदी का रुझान है। 100 इंडेक्स में 800 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी रिकॉर्ड की गई है। पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में होशरुबा इजाफे के बावजूद भी डॉलर की परवाज नहीं थम सकी है। मुसलसल डॉलर की कीमत में इजाफा होता जा रहा है, जिससे रुपए की कदर में गिरावट देखी जा रही है। और 100 इंडेक्स में 800 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी भी रिकॉर्ड की गई है पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में। बात करेंगे कराची से हमारे नुमाइंदे शराज अहमद से। शराज, बताइएगा इंटरबैंक मार्केट में डॉलर की क्या सूरत हाल है, साथ ही साथ ओपन मार्केट का भी बताइएगा और पाकिस्तान स्टॉक मार्केट का भी बताते जाइएगा। जी बिल्कुल, कारोबारी हफ्ते के पहले रोज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में गिरावट का सिलसिला देखा जा रहा है, जबकि ओपन मार्केट हो या इंटरबैंक दोनों में ही डॉलर की कदर में इजाफे का सिलसिला देखा जा रहा है। दौरान ट्रेडिंग पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 800 से ज़ायद पॉइंट की जो गिरावट है वो रिकॉर्ड की गई, जिसके बाद इंडेक्स 45,000 पॉइंट की सतह पर हमें ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। जबकि इंटरबैंक मार्केट में भी डॉलर ने नए रिकॉर्ड कायम कर लिए हैं और ₹1.65 महंगा होने के बाद ₹204 की बुलंद तरीन सतह पर हमें ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस हवाले से फॉरेक्स डीलर से जब हमारी बात हुई तो उनका मौक़िफ़ है कि मुल्क में जारी सियासी रस्साकशी और अदम इस्तेहकाम की वजह से काफ़ी ज़्यादा इकनॉमिक जो सूरत हाल है वो ख़राब दिखाई दे रही है और इसी वजह से जहां रुपए की बेकदरी का सिलसिला जारी है, वहीं पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में भी गिरावट देखी जा रही है। ठीक है शराज, आपके वापस आएंगे। मैं ज्वाइन किया है माहिर मईशात खुरम शहजाद साहब ने। खुरम साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। खुरम साहब, हमने देखा कि हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को बढ़ाया गया है ताकि किसी तरह से इकॉनमी जो है वो स्टेबल हो सके, रुपए की कदर में बेहतरी आ सके। लेकिन देखने में आ रहा है कि ओपन मार्केट की बात करें या इंटरबैंक की बात करें, डॉलर जो है वो ऊपर जा रहा है। इससे ज़र मुबादला के जो ज़खायर हैं उन पर भी मनफी असर पड़ रहा है। तो आपके नज़दीक वजह क्या है कि डॉलर की उड़ान थम नहीं रही? देखें, डॉलर जो है वो पहले से ऊपर जा रहा था और पाकिस्तान मार्केट में काफ़ी वॉलेटिलिटी रही है करेंसी को लेकर। उसकी एक बड़ी वजह आपको पता है मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी का एक इशू है इस वक्त, क्योंकि हमें जो है कर्जों की अदायगियाँ भी करनी है, IMF को ऑनबोर्ड भी करना है। IMF ऑनबोर्ड नहीं हुआ अभी तक और साथ में चाइना से जो रिजर्व्स में हमारे लोन ऐड होना था $2.3 बिलियन का, वो भी आना है इस वीक में। फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा है कि इस वीक में एक्सपेक्टेशंस हैं कि वो आ जाएगा वापस। उसके साथ साथ IMF के साथ भी जो है वो बात अभी चलनी है और अभी बजट अनाउंस हुआ है और इसमें बहस होगी और एक्सपेक्टेड है कि चेंजेस होंगी। उसके बाद IMF जो है फिर उसको फाइनली कंसिडर करेगा, क्या कैसे करेगा, क्या चेंजेस होनी है। उसके बाद फिर इनका 3 तारीख को सुनने में आ रहा है कि बोर्ड बैठेगा IMF का इस चीज़ को कंसिडर करने के लिए। तो उस वक्त तक ऑफकोर्स वॉलेटिलिटी चल रही है और इंटरनेशनल मार्केट में जो ऑयल की कीमतें हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं। वो पिछले वीक में $113-114 की यानी कि पिछले से पिछले वीक में, और अब जो है $120 के करीब है। तो ये एक बड़ा मसला है कि हमारे यहाँ इम्पोर्ट जो है वो ऑयल की एटलीस्ट चल रही हैं, उसकी वजह से डॉलर की रिक्वायरमेंट होती है और साथ साथ कर्जों की अदायगियाँ भी हैं जून एंड तक। तो ये दोनों चीज़ें मिलकर जो है वो पुश करें डॉलर को। जैसे ही IMF ऑनबोर्ड आता है या चाइना के पैसे आते हैं और दूसरी जगहों से जो कमिटेड हैं जैसे कि सऊदी अरेबिया है और कतर की बात हो रही है, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता डॉलर में जो है वो डॉलर और रुपये की जो पैरिटी है उसमें जो है वो बेहतरी आएगी। सही। माहिर मईशत खुरम शहजाद साहब 92 न्यूज़ को वक्त दे रहे थे। सर, आपका बहुत शुक्रिया। शराज अहमद हमारे साथ मौजूद थे, आपका भी बहुत शुक्रिया। और रहनुमा तहरीक इंसाफ हमाद अजहर का कहना है कि करेंसी और स्टॉक मार्केट ने भी आज बोगस और गैर संजीदा बजट पर अदम एतमाद का इजहार कर दिया। ट्वीट में लिखा कि स्टॉक मार्केट 650 पॉइंट्स गिर चुकी है
और डॉलर इंटरबैंक में 204 रुपए का हो चुका है। रहनुमा पीटीआई हमाद अजहर ने 92 न्यूज़ की खबर का स्क्रीनशॉट भी शेयर किया और स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए उनकी जानिब से ट्वीट किया गया है। उनकी जानिब से कहा गया है कि इस बोगस बजट को रिजेक्ट कर दिया गया है। मज़ीद उन्होंने ट्वीट में ये भी कहा कि अवाम ने इस पर अदम एतमाद का इजहार किया है, जबकि करेंसी और स्टॉक मार्केट ने भी इस गैर संजीदा बजट पर अदम एतमाद किया है। और कुछ बात करें बजट की तो पंजाब का 32 खरब हजम का बजट आज पेश किया जाएगा। तरक्याती फंड्स में 124% इजाफा, 685 अरब रखे जाएंगे। तनख्वाहों में 15% और पेंशन में 5% इजाफा होगा। हेल्थ कार्ड के लिए 127 अरब, 200 यूनिट वालों के लिए 15 अरब सब्सिडी की भी तजवीज़ है। वफाक के बाद पंजाब हुकूमत आज बजट पेश करने जा रही है। वजीर खजाना ना होने के बायस सूबाई सरदार अवैस लगारी बजट पेश करेंगे, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। आइंदा माली साल बराए 2022-23 का कुल मेज़ानिया 3,226 अरब रुपए रखने की तजवीज़ दी गई है। दस्तावेज़ात के मुताबिक तरक्याती अखराजात के लिए 685 अरब रुपए मुख्तस होंगे। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 15% इजाफा, जबकि रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 5% इजाफे की तजवीज़ है। आमदन का तखमीना 2,521 अरब रुपए लगाया जा रहा है। वफाकी महासिल से 2020 अरब रुपए हासिल होने की उम्मीद है। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी का हदफ 22% इजाफे से 190 अरब रुपए मुकर्रर किया गया है, जबकि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के महासिल अहदाफ 44% इजाफे के साथ 96 अरब रुपए मुकर्रर किए गए हैं। बजट दस्तावेजात के मुताबिक एक्साइज के महासिल की वसूली के अहदाफ 2% इजाफे से 43 अरब और नॉन टैक्स रेवेन्यू का तखमीना 24% इजाफे से 163 अरब रुपए रखा गया है। मकामी हुकूमतों के लिए 528 अरब रुपए, जबकि तनख्वाहों के लिए 435 अरब, रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन के लिए 312 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है। इक्तसादी अमूर के लिए 150 अरब और एनवायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए 65 करोड़ रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है। दस्तावेजात के मुताबिक शोबा तालीम का मजमूई बजट 485 अरब, 428 अरब गैर तरक्याती और 56 अरब रुपए तरक्याती अखराजात की मद में तजवीज़ किए गए। महकमा सेहत के लिए 470 अरब, सकाफत और मजहबी अमूर के लिए 5 अरब, सोशल प्रोटेक्शन के लिए 12 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है। मजमूई तौर पर करंट अकाउंट रेवेन्यू अखराजात 1900, जबकि करंट कैपिटल अखराजात 639 अरब रुपए रखे जाने की तजवीज़ है। मियां शाहिद नदीम, 92 न्यूज़, लाहौर। और पंजाब बजट में सरकारी मुलाजमीन के लिए अच्छी खबर यह है कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में मजमूई तौर पर 30% तक इजाफे का इम्कान है। बजट में 15% इजाफी तनख्वाह के साथ 15% डिस्पैरिटी अलाउंस भी दिया जाएगा। ज़राए के मुताबिक अलाउंस सिर्फ मखसूस सरकारी महकमों के मुलाजमीन को ही मिलेगा। पंजाब के बजट में वफाक की तर्ज पर 5% पेंशन बढ़ाई जाएगी। और नाज़रीन, पंजाब का तरक्याती बजट कितना होगा? 92 न्यूज़ ने दस्तावेज हासिल कर ली है। पंजाब का तरक्याती बजट 685 अरब रुपए से ज़ायद का होगा। हुकूमत पंजाब ने आइंदा माली साल के लिए रोशन राहें नया सवेरा का स्लोगन भी मुतारफ करवा दिया है। तो मजीद बात करेंगे नुमाइंदा 92 न्यूज़ काजी नदीम इकबाल से। काजी नदीम इकबाल, तामीराती शोबे के लिए जो बजट रखा गया है, जो फंड्स मुख्तस किए गए हैं, इस हवाले से मजीद बताइएगा। देखिए, हुकूमत पंजाब ने रोशन राहें नया सवेरा पाकिस्तान के नाम से जो बजट तरक्याती बजट तैयार किया है, उसमें सोशल सेक्टर के लिए 262.60 मिलियन रुपए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 164.265 मिलियन रुपए, प्रोडक्शन सर्विसेज के लिए 41.405 मिलियन रुपए, सर्विसेज के लिए 14.820 मिलियन रुपए और दो मुतफरक जो खाते रखे गए हैं उसमें 37.410 मिलियन रुपए के अलावा स्पेशल प्रोग्राम जो प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप है उसके लिए 154.500 मिलियन रुपए रखे गए हैं। ज़राए का कहना है कि ये जो नया तरक्याती बजट तैयार किया गया है इसमें अरकान असम्बली की राह को शामिल भी किया गया है। नए माली साल के लिए जो ऑन गोइंग तरक्याती स्कीमें हैं उनको ज़्यादा फंड्स दिए गए हैं, जबकि नई स्कीमें भी शुरू की जाएंगी। ज़राए के मुताबिक इस सिलसिले में जो आला सतह मीटिंग हुई थी उसमें तय पाया कि पंजाब का जो तरक्याती बजट है उसको शफाफ अंदाज में आगे बढ़ाने के लिए तमाम तरक्याती स्कीमें जो हैं उनको फंड्स फराहम किए जाएं। काजी नदीम इकबाल, इस हवाले से आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का खुसूसी इजलास। पंजाब के नए माली साल 2022-23 की बजट तजावीज़ पर गौर किया गया। सूबाई काबीना नए माली साल की बजट तजावीज़ की मंजूरी देगी।
لاہور سے ہمارے نمائندے میاں شاہد ندیم سے اجلاس کا احوال جان لیتے ہیں۔ میاں شاہد ندیم بتائے گا خصوصی اجلاس جاری ہے اور یہ بھی بتائے گا پنجاب اسمبلی کا اجلاس کب تک شروع ہوگا؟ جی پنجاب اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ آج اس کا جو ٹائم ہے وہ 2 بجے کا ہے۔ اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا خصوصی اجلاس جاری ہے۔ اجلاس میں صوبہ پنجاب کے نئے مالی سال 2022-23 کی بجٹ تجاویز پر غور کیا جا رہا ہے۔ صوبائی کابینہ مالی سال 2022-23 کے بجٹ تجاویز کی منظوری دے گی۔ کابینہ اجلاس میں ضمنی بجٹ مالی سال 2021-22 کی بھی منظوری دی جائے گی۔ اجلاس میں نئے مالی سال کے مالیاتی بل اور مالی سال 2021-22 کے نظر ثانی شدہ تخمینہ جات کی بھی منظوری دی جائے گی۔ اجلاس میں صوبائی وزراء، چیف سیکرٹری اور متعلقہ محکموں کے سیکرٹریز بھی شامل ہیں۔ جی شکریہ میاں شاہد ندیم۔ بجٹ پر کچھ عوامی رد عمل کی بات کریں گے۔ پنجاب بجٹ آنے سے پہلے ہی عوام مایوس ہیں۔ شہری کہتے ہیں بجٹ میں حکومت سے ریلیف کی کوئی امید نہیں ہے۔ بجٹ آئے نہ آئے غریب عوام کے مسائل جو کے تو رہیں گے۔ وفاق کی طرح پنجاب کا بجٹ بھی الفاظ کے گورکھ دھندے کے سوا کچھ نہیں۔ عوام نے کن تاثرات کا اظہار کیا، آپ بھی دیکھیے۔ ملک جس طرح معاشی صورتحال سے دوچار ہے، غریب آدمی کے ساتھ بڑا ہی ظلم ہو رہا ہے اور مہنگائی عروج پہ ہے۔ پیٹرول اور گیس اور بجلی کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں۔ وہ کر سکتے ہیں کہ یہ عوام دوست بجٹ دیں گے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ یہ اپنے بڑوں کے تجربات کو سامنے رکھتے ہوئے امید ہے کہ عوام کے بہتری کے حق میں فیصلے کریں گے۔ بجٹ سے کیا غرض ہے غریب آدمی کو؟ ہم تو آگے ہی مرے ہیں۔ بجٹ آ بھی گیا تو ہمیں کیا توقع ہے بجٹ سے؟ غریب کو تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے بجٹ سے۔ جی عوام تو پہلے ہی پیسی ہوئی ہے، اب اور پیس جائے گی۔ بجٹ کیا نکما سا بجٹ ہے، اس میں کیا ہو سکتا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ امیر لوگوں کے لیے بجٹ ہے نا، غریب بندے کے لیے کوئی بجٹ نہیں ہے۔ اور ناظرین، خیبر پختونخوا کا سالانہ بجٹ بھی آج پیش کیا جائے گا۔ بجٹ کا حجم 1332 ارب روپے رکھا گیا ہے۔ بجٹ میں سابق قبائلی اضلاع کے لیے 222 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ صوبائی وزیر خزانہ تیمور سلیم جھگڑا دن 2 بجے صوبائی اسمبلی میں بجٹ پیش کریں گے۔ مزید تفصیل پشاور سے اس رپورٹ میں۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں آج صوبائی بجٹ پیش ہو رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق بجٹ کا حجم پچھلے سال کی نسبت 214 ارب روپے زیادہ رکھا گیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے آئندہ مالی سال کے بجٹ کا کل حجم 1332 ارب روپے رکھا گیا ہے، جس میں بندوبستی اضلاع کے لیے 1109 ارب اور قبائلی اضلاع کی ترقی کے لیے 222 ارب 90 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق بجٹ میں سرکاری برمنگھم کے مقامی ہوٹل میں کشمیری کمیونٹی کی طرف سے صدر آزاد جموں کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کے اعزاز میں مسئلہ کشمیر کو عالمی سطح پر اجاگر کرنے کے حوالے سے اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں تمام سیاسی، سماجی اور مذہبی جماعتوں کے نمائندگان نے فروغ اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں عابد کاظمی کی رپورٹ میں۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے صدر ریاست جموں کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے کہا کہ مسئلہ کشمیر کو عصر حاضر کے تقاضوں کے مطابق ہائی لائٹ کرنے کی پالیسی اپنانی ہوگی تاکہ عالمی برادری کو اصل پہلو سے آگاہی ممکن ہو سکے۔ مشیران صدر ریاست جموں کشمیر بیرسٹر کرامت چودھری اور چودھری خادم حسین کی طرف سے منعقد جلسہ کے مہمان خصوصی صدر ریاست بیرسٹر سلطان محمود چودھری تھے۔ جلسہ گاہ پہنچنے پر کشمیری کمیونٹی کی جانب سے والہانہ استقبال کیا گیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ان کا مزید کہنا تھا کہ بھارت کشمیری لیڈروں کو پابند سلاسل کر کے کشمیر کی آواز کو دبا کر اور آبادی کے تناسب کو تبدیل کر کے کشمیر ہڑپ کرنا چاہتا ہے۔ مودی سرکار کے ان اوچھے ہتھ کنڈوں سے تحریک کشمیر میں ایک نئی جدت پیدا ہوئی۔ صدر آزاد کشمیر کا مزید کہنا ہے کہ میں واحد کشمیری لیڈر ہوں جس نے کشمیریوں کی آواز اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں اٹھائی، اور برطانیہ اور یورپ کے دورے کا مقصد بھی یہی ہے کہ دنیا کو حریت لیڈر یاسین ملک کی غیر قانونی سزا کے خلاف اور نہتے کشمیریوں پر ہونے والے مظالم کے خلاف بتا سکوں۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ مسئلہ کشمیر اہم موڑ پر ہے اور تمام کشمیری لیڈرز اپنی سیاسی اور جماعتی وابستگی سے ہٹ کر ملین مارچ کی طرح متحد ہو کر بھارت کے ظالمانہ چہرے کو بے نقاب کریں تاکہ کشمیریوں کو ان کا پیدائشی حق خود ارادیت مل سکے۔ آج برمنگھم میں یہاں پہ دوستوں نے مختلف شہروں کے جو کشمیری ایکٹیوسٹ ہیں ان کو بلایا ہوا ہے اور یہ سینکڑوں کی تعداد میں یہاں پہ، اور میں نے ان سے گفتگو کی ہے اور بنیادی طور پر آج میں نے جو انہیں پیغام دیا ہے وہ یہ دیا ہے کہ مسئلہ کشمیر ایک فیصلہ کن، نازک اور اہم موڑ میں داخل ہو چکا ہے۔ بھارت اب اس مسئلے کو ختم کرنا چاہتا ہے اور مقبوضہ کشمیر کو ہڑپ کرنا چاہتا ہے، تو اس کا ہم نے میچنگ رسپانس دینا ہے۔ تو میں نے تمام کشمیریوں سے کہا ہے کہ وہ اپنی اپنی جماعتی، سیاسی، نظریاتی وابستگی سے بالاتر ہو کے
मुतहद हो जाएं। और हमने मिलियन मार्चेस किए थे, हमने कश्मीर पीस फोरम इंटरनेशनल से, उसी को मैंने कहा आगे बढ़ाया जाए और न सिर्फ बरतानिया लेवल पे, जोन्स लेवल पे, बल्कि हर शहर की लेवल पे वो मुतहद हो जाएं ताकि कोई भी कॉल दी जा सके तो उसमें फिर ज़्यादा देर ना लगे। तकरीब से चौधरी गफूर खाड़क, चौधरी दिलपजीर, चौधरी मालिक, चौधरी नवीद इकबाल, चौधरी हुक्मदाद और दीगर ने इजहार ख्याल करते हुए मकबूजा कश्मीर की आज़ादी और यासीन मलिक समेत दीगर कश्मीरी रहनुमाओं की रिहाई तक अपनी जिद्दोजहद जारी रखने का आज़म किया। आबिद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। मारूफ सहाफ़ी, मेंबर पार्लियामेंट और हर दिल अजीज़ शख्सियत डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की वफ़ात पर पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट मलेशिया चैप्टर का ताज़ियती इजलास कुआलालंपुर में मुनक़िद हुआ। इजलास की सदारत PFUJ मलेशिया के कन्वीनर जावेद रहमान ने की। शुरका ने डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन को ज़बरदस्त अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। मारूफ सहाफ़ी, MNA और हर दिल अजीज़ शख्सियत डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की वफ़ात पर PFUJ मलेशिया चैप्टर का ताज़ियती इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास की सदारत PFUJ मलेशिया के कन्वीनर जावेद रहमान ने की। ताज़ियती इजलास का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से हुआ। इजलास में डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की सहाफ़ती और पेशा वराना खिदमात को ज़बरदस्त अंदाज में खराज तहसीन पेश किया गया। इजलास के शुरका ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की शख्सियत का हर पहलू अपनी मिसाल आप था। न्यूज़ प्रेजेंटर, एंकर पर्सन, तज्ज़िया निगार, मुसन्निफ और सियासी कारकुन, हर मैदान में डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मरहूम लोगों के दिलों पर हुक्मरानी करते नजर आए। उनकी नागहानी मौत से सहाफत और सियासत का एक रोशन बाब अपने इख्तिताम को पहुंचा। 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए तमाम सहाफ़ियों ने डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की अचानक वफ़ात पर गहरे रंज और दुख का इजहार किया। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन आज हम में नहीं है, मगर सहाफ़ती खिदमात में उनकी जितने भी काम हैं वो अमर हो गए हैं। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन को पूरी दुनिया में उर्दू जानने वाले, बोलने वाले इंसान उनको बड़ी मोहब्बत से याद कर रहे हैं। उनके दिल उदास हो चुके हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनके दराजात बुलंद फरमाए और उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। इस शेर के साथ कि बिछड़ा कुछ ही सदा से कि रुत ही बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। मौत बरहक है, हर किसी ने जाना है, पर कुछ मौतें ऐसी होती हैं जो इंतहाई दुख दे जाती हैं। यकीन नहीं आता कि डॉक्टर आमिर लियाकत साहब अब हम में मौजूद नहीं हैं। एक इंतहाई मिलनसाज, खुश इखलाक इंसान थे। डॉक्टर लियाकत साहब की जो शख्सियत थी, शानदार शख्सियत थी, अच्छे स्कॉलर थे और जिस मैदान में भी उतरे हैं उन्होंने एक अपना नाम पैदा किया और दुनिया को बताया है कि इस्लाम की हो या वो सियासत का मैदान हो या वो खेल का मैदान हो, वो किसी किस्म जिस मैदान में भी उतरे हैं ना, उन्होंने अपना लोहा मनवा के बताया कि तरक्की कैसे की जाती है। उन्होंने एक प्रोग्राम शुरू किया आलम ऑनलाइन के नाम से, उसको भी उन्होंने अपने वर्सटाइल तरीके से बामे रोज तक पहुंचाया। पाकिस्तान का एक वक्त में रेटिंग के हिसाब से नंबर 1 वो प्रोग्राम रहा। तो मकसद कहने का ये है कि उन्होंने जिस काम में हाथ डाला उसको पूरी लगन से एक नए अंदाज में किया और उसको बामे रोज तक पहुंचाया। अल्लाह ताला मरहूम की सिफ़ात को मद्देनज़र रखते हुए उनकी जो गलतियाँ हैं, कोताही हैं, उनसे दरगुजर फरमाए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। डॉक्टर आमिर लियाकत अब हम में नहीं रहे। PFUJ के प्लेटफॉर्म से, मलेशिया से हम सब दोस्त सहाफ़ी बरादरी इस दुख की घड़ी में उनकी फैमिली के साथ खड़े हैं। इजलास में मलेशिया में मुकीम मारूफ पाकिस्तानी सहाफ़ियों मोहम्मद इरफान सैफ़ी, मलिक वाजिद, SM अब्बास, मोहम्मद वकार, ज़ियाउर रहमान खुराना और जावेदुर रहमान ने शिरकत की। आखिर में मरहूम डॉक्टर लियाकत आमिर हुसैन की बख्शिश और दर्जात की बुलंदी के लिए फातिहा ख़्वानी और दुआ की गई। जावेदुर रहमान, 92 न्यूज़, मलेशिया। मक्का मुकर्रमा में वाक़ पाकिस्तान हज मिशन में अहम इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें हज्जाज कराम को दी जाने वाली सहूलियात का जायज़ा लिया गया। इजलास में शरीक पाकिस्तान हज मिशन हुक्काम का कहना था कि हज्जाज कराम को बेहतरीन सहूलियात फराहम करने के लिए पुरज़्म है। हज मिशन मक्का मुकर्रमा में मुनक़िदा इजलास की सदारत डायरेक्टर जनरल हज इब्रार मिर्ज़ा ने की, जिसमें डायरेक्टर हज मक्का मुकर्रमा साजिद असदी और डायरेक्टर मेडिकल मिशन कर्नल नदीम अब्बास समेत दीगर हुकाम ने शिरकत की। इजलास में पाकिस्तानी हज्जाज को दी जाने वाली रिहाइश, ट्रांसपोर्ट समेत दीगर सहूलियात के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। हज मिशन के अरकान से इज़हार ख्याल करते हुए डायरेक्टर जनरल हज इब्रार मिर्ज़ा का कहना था कि हज्जाज कराम को सहूलियात फराहम करना हमारा अव्वलीन फ़र्ज़ है,
14 جون سے پاکستانی حجاج مکہ مکرمہ پہنچنا شروع ہو جائیں گے، جن کی خدمات کے لیے حج مشن کا عملہ پوری طرح تیار ہے۔ اجلاس کے دوران مدینہ منورہ اور جدہ سے حجاج کو مکہ مکرمہ لانے کے انتظامات کو بھی حتمی شکل دی گئی۔ شرکاء کو بتایا کہ حجاج کرام کو 24 گھنٹے طبی سہولیات فراہم کرنے کے لیے اسپتال اور ڈسپنسری بھی قائم کر دی گئی ہیں۔ پاکستان سے تحریک انصاف کے ایم این اے سید فیض الحسن شاہ کے اعزاز میں بارسلونا کے قرطبہ ہال میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستانی کمیونٹی کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شاہد احمد شاہد کی رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان سے آئے تحریک انصاف کے ایم این اے سید فیض الحسن شاہ کے اعزاز میں او پی سی اسپین کے کوارڈینیٹر چودھری امتیاز لوراں کی جانب سے مقامی ریسٹورنٹ میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کے علاوہ سیاسی، سماجی اور کاروباری شخصیات، میڈیا کے نمائندوں اور گجرات حلقے کے افراد نے شرکت کی۔ انہوں نے معزز مہمان کو بارسلونا آمد پر ویلکم کہا اور اپنے حلقے کے لیے ان کی خدمات کو خوب سراہا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانی ہمیشہ ہی پاکستان سے آنے والے مہمانوں کو دل کھول کر ویلکم کرتے ہیں، پارٹی وابستیوں سے ہٹ کر ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو کر پاکستانیت کا ثبوت دیتے ہیں۔ فیض الحسن شاہ نے اپنے خطاب میں کہا کہ سب سے پہلے پاکستان ہے اور پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کی خدمات کو سراہتے ہوئے ان کی محنت، لگن، فیملی اور ملک عزیز کے لیے ان کی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت نے اوورسیز پاکستانیوں سے ووٹ کے حق کے خلاف جو بل پاس کروایا ہے اسے ہم انشاءاللہ دوبارہ بحال کروائیں گے۔ انہوں نے چودھری امتیاز لوراں اور پاکستانی کمیونٹی کا بھی شکریہ ادا کیا۔ بہتری کی طرف جائیں گے، یہ نیگیٹو لوگ جو امپورٹڈ لوگ ہیں انشاءاللہ یہ فارغ ہوں گے، الیکشن ہوں گے تو پھر وہی نظام آئے گا جو ہم چاہتے ہیں، پی ٹی اے جو چاہتی ہے۔ بجٹ میں نے پہلے آپ سے گزارش کی، جو نیگیٹو ایکسپرٹ ہیں یہ جمع تفریق کرتے ہیں، انہیں کچھ پتہ نہیں بجٹ ہے کیا۔ اس حوالے سے بھی یہ پروگرام ضروری ہے اوورسیز کے لیے کہ اوورسیز کی جو پرابلم ہوتی ہیں وہ ہمارے یہ نمائندے جو اسمبلیوں میں بیٹھتے ہیں وہ سنیں اور سن کر جا کے اوورسیز کے پرابلم جو ہے ان کو حل کرانے کی کوشش کریں۔ او پی سی اور پاک اسپین بزنس کونسل کی جانب سے معزز مہمان کو اعزازی شیلڈز بھی پیش کی گئیں۔ آخر میں مہمانوں کی تواضع پرتکلف پاکستانی کھانوں سے کی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شاہد احمد شاہد، 92 نیوز، بارسلونا، اسپین۔ یونان میں پاکستان سفارت خانے کے قائم مقام سفیر عظیم خان کا کہنا تھا کہ سفارت خانہ پاکستان یونان میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے مسائل کے حل کے لیے ہنگامی بنیادوں پر کام کر رہا ہے۔ ہماری اولین ترجیح ہے کہ پاکستانی کمیونٹی کو تیز ترین کاؤنسلر سروس مہیا کی جائے۔ تفصیلات دیکھیے اکرم باجوہ کی رپورٹ میں۔ یونان کے سب سے بڑے جزیرہ کریتی میں پاکستانی کمیونٹی کی سہولت کے لیے 3 روزہ کونسلر کیمپ لگایا گیا اور کریتی میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کو ان کی دہلیز پر کونسلر سروس مہیا کی گئی اور کریتی کے 2 بڑے شہروں میں کھلی کچہری لگائی گئی جہاں سینکڑوں پاکستانیوں کے مسائل سنے گئے۔ جزیرہ کریتی میں اس وقت 5000 پاکستانی مقیم ہیں جو کھیتی باڑی کے پیشہ سے منسلک ہیں۔ سفارت خانہ کے کونسلر سیکشن کے ذریعے 500 پاکستانی مستفید ہوئے۔ جزیرہ کریتی میں مختلف حراستی کیمپوں کا دورہ بھی کیا گیا اور کیمپ انتظامیہ سے ملاقاتیں بھی ہوئیں اور ان کیمپوں میں قید پاکستانیوں کے مسائل کے حوالے سے خصوصی گفتگو کی گئی۔ یونان میں پاکستان سفارت خانہ کے قائم مقام سفیر عظیم خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سفارت خانہ پاکستان یونان میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے مسائل کے حل کے لیے ہنگامی بنیادوں پر پاکستانی کمیونٹی کو تیز ترین اور کونسلر سروس مہیا کی جائے۔ ہم نے ان کے ساتھ ڈسکس کیا کہ پاکستانیوں کو جو درپیش مسائل ہیں ان کا خیال کیا جائے اور یہ انسٹرکشنز ہم نے خصوصاً ڈیٹینشن سینٹر اور پریزنز میں دی کہ بھئی یہ یہاں پہ لوگوں کے کھانے کا خیال کیا جائے اور ان کے کپڑوں کا اور بھی کوئی مسائل ہوں، کمپلینٹس ہوں تو وہ ہم سے شیئر کیا جائیں تاکہ ہم اس کو اچھے طریقے سے وہ چیزیں ان کو پرووائڈ کر سکیں۔ جزیرہ کریتی کے پولیس چیف سے بھی سفیر نے ملاقات کی اور مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ سفارت خانہ پاکستان آنے والے دنوں میں یونان کے مختلف علاقوں اور جزائر کا دورہ بھی کرے گا اور ان علاقوں میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے لیے کونسلر سروسز مہیا کی جائے گی۔ اکرم باجوہ، 92 نیوز، آسٹریا۔ شہید کانجو گروپ لودھراں کے صدر شیخ افتخار طاری کا دبئی میں معروف پاکستانی نوجوان بزنس مین ملک حنین چوہان کے آفس میں پرتپاک استقبال کیا گیا، جہاں انہوں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ شہید کانجو گروپ لودھراں کی یہ روایت رہی ہے کہ وہ بھاری اکثریت سے الیکشن جیت کر عوام کی آواز بنتے ہیں۔ تفصیلات سید مدثر خوشنود کی رپورٹ میں۔
شہید کانجو گروپ لودھرا کے صدر شیخ افتخار تاری ان دنوں امارات کے دورے پر ہیں۔ گزشتہ روز وہ دبئی میں پاکستانی نوجوان بزنس مین ملک حنین چوہان کے آفس پہنچے، جہاں ان کا شاندار استقبال کیا گیا۔ وہاں انہوں نے ایک پریس کانفرنس کا اہتمام کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کانجو گروپ کا مقصد عوامی خدمت کرنا ہے اور عوام کے مسائل کے حل کے لیے آواز اٹھانا ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ وہ دبئی میں نجی دورے پر آئے تھے، مگر یہاں پر ملک حنین چوہان، ملک بشیر احمد چوہان، مہر اجمل، میاں سلمان، شہباز بلوچ اور کانجو گروپ کی دیگر کی شخصیات جو پیار دیا وہ تہہ دل سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ یہاں پہ اکثریت آپ نے دیکھا ہوگا اس خاص کر اس سراؤنڈنگ میں لودھرا کے لوگ زیادہ ہیں۔ جب لودھرا کے لوگ ہیں تو وہ ظاہر ہے ریلیٹڈ تمام 80% 90% لوگ الحمدللہ شہید کانجو گروپ سے ریلیٹڈ ہیں۔ ان کی پیار، ان کا محبت، آج مجھے کل انہوں نے میسیج دیا کہ ہم نے دوستوں نے اکٹھے ہونا ہے، آج ان کی پیار اور ان کی محبت کی وجہ سے یہاں آیا ہوں، اور ان کا رسپانس، ان کا پیار محبت دیکھ کر ان کا انتہائی مشکور ہوں میں ان دوستوں کا، جن کا میں نے پہلے ذکر کیا ہے۔ ان کا انتہائی مشکور ہوں کہ ان کے اندر آج میں نے پہلے بھی گزارش کی کہ روزگار کے سلسلے میں آئیں، لیکن پارٹی اور سیاسی ایفیلیشن آج بھی اپنی مقامی وصیت کے ساتھ رکھی ہوئی ہے۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے لودھرا کے نوجوان بزنس مین ملک حنین نے کہا کہ ہماری وابستگی کسی پارٹی سے نہیں، بلکہ ہم صرف عبد الرحمان کانجو صاحب کی قیادت میں شہید کانجو گروپ اس لیے جوائن کر رہے ہیں کہ عوام کی بے لوث خدمت کی جا سکے۔ پارٹیوں سے بلاتر ہو کے ہم لوگ یہ جوائن کر رہے ہیں کیونکہ عبد الرحمان کانجو صاحب وہ وہاں پہ ویل ریپوٹیٹڈ اور ہر ٹائم سرگرم کارکن ہیں، وہ وہاں کے لیڈر ہیں ہمارے، تو ان کی بدولت ہم لوگ شہید کانجو گروپ کو وہ کر رہے ہیں جوائن۔ یہ نہیں کہ ہم نون لیگ میں جا رہے ہیں، پی ٹی آئی میں جا رہے ہیں یا پیپلز پارٹی میں، ہم صرف عبد الرحمان کانجو صاحب کے ساتھ میں سپورٹ میں کھڑے ہو رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا دبئی UAE میں لودھرا سے تعلق رکھنے والی سیاسی اور سماجی اور کاروباری شخصیات کانجو گروپ کو پہلے بھی سپورٹ کرتی تھیں اور آئندہ بھی سپورٹ کرتی رہیں گی۔ سید مدثر خوشنود 92 نیوز، دبئی، متحدہ عرب امارات۔ 3 بار کینسر جیسے موذی مرض کو شکست دینے والے عالمی شہرت یافتہ آرٹسٹ یاخیم کیسر کی جانب سے دبئی میں اپنی مشہور کاسمیٹکس پروڈکٹس اور سپلیمنٹس لانچ کر دیے گئے ہیں۔ اس موقع پر ایونٹ مینجمنٹ اور کھانوں کی عالمی شخصیت فرائیڈمین کوچن میسٹر، اقوام متحدہ کی خیر سگالی سفیر اور معروف پاکستانی گلوکارہ سونیا مجید سمیت بڑی تعداد میں یورپین کمیونٹی نے شرکت کی۔ سید مدثر خوشنود کی رپورٹ۔ کاسمیٹکس اور سپلیمنٹس کا استعمال اب اتنا عام ہو چکا ہے کہ ان کا شمار بنیادی ضروریات کی اشیاء کے طور پر کیا جانے لگا ہے۔ معروف آرٹسٹ یاخیم کیسر نے 3 بار کینسر کو شکست کیسے دی، اس راز سے پردہ اٹھا دیا اور وہ سپلیمنٹس متحدہ عرب امارات میں متعارف کروا دیے، جس نے انہیں کینسر سے لڑنے میں مدد دی۔ یاخیم کیسر نے اقوام متحدہ کی خیر سگالی سفیر اور دبئی میں مقیم معروف پاکستانی گلوکار سونیا کو پروڈکٹس کا برانڈ ایمبیسڈر مقرر کر دیا۔ یاخیم کیسر نے پریس کانفرنس کے دوران شرکا کو اپنی پروڈکٹس کے حوالے سے بریف کیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ وہ 3 بار کینسر جیسی جان لیوا بیماری سے لڑے اور جو سپلیمنٹس وہ متعارف کروا رہے ہیں اس سے ان کو صحت مند بنانے کے لیے اہم کردار ادا کیا ہے۔ شرکا نے یاخیم کیسر کی کینسر کے خلاف جدوجہد کو خوب سراہا۔ ان کا کہنا تھا کہ یاخیم کی کہانی سننے کے بعد ان میں بھی ہمت پیدا ہوئی ہے کہ اگر جذبہ ہو تو کسی بھی بیماری کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ یاخیم کیسر، فرائیڈمین کوچنگ میسٹر اور گلوکارہ سونیا مجید سمیت دیگر کا 92 نیوز سے گفتگو میں کہنا تھا کہ مشہور کاسمیٹکس اور سپلیمنٹس کو امارات میں لانچ کر کے بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ وہ امید کرتے ہیں کہ ان لوگوں کو ہمیشہ فائدہ ہوگا۔ I was formerly, before I have defined my own brand, I was a manager for an international bank, interims manager, and I got twice cancer, and I passed this time, and if you have cancer twice, you change your whole life, because you do something what's not very good for your soul, and therefore I took the way to health and beauty, and this I do since 35 years, and I'm glad to be here. جو یاخیم کیسر ہے ان کی کمپنی ہے، اس کی میں فیس آف دا کمپنی ہوں، برانڈ امبیسڈر ہوں۔ سب سے خوشی کی بات مجھے یہ ہے کہ میں ایک یورپ کی بہت بڑی جو کمپنی ہے جو نیوٹریشن پہ میڈیسن بنائیں گے، اور سب جانتے ہیں کہ یاخیم کیسر ایک بہت گریٹ انسان ہے، تو جب یہ بنے گا تو یہ پوری دنیا میں جائے گا، ہمارے پاکستان کی ایشیا میں بھی جائے گا، تو میں فیس آف دا کمپنی ہوں تو اس کو پروموٹ کروں گی۔ Catering company, 29 years, was in Germany, working in Singapore and Japan,
in France, in England, and the last 12 years I was in Russia. Make a lot of big events all over the world. And now I come to Dubai, where I have with my friends here a new project. We want to do a new catering company for forums, for business meetings, for wedding and birthdays, whatever. सोनिया मजीद अमारात में याकीम कैसर और फ्राइडमैन कोचिंग मास्टर दोनों के ग्रुप्स की ब्रांड एम्बेसडर हैं। शुरा ने इवेंट को शानदार करार दिया क्योंकि उन्होंने मुकर्रीन के जाती तजर्बात को सुना और इस्तेफादा किया। कैमरा टीम के साथ सैयद मुदस्सिर खुशनूद, दुबई, मुत्तहिदा अरब अमारात।